गुल साहब अस्सलाम वालेकुम। सर सबसे पहले तो बहुत बहुत मुबारक हो कतर दोहा में कामयाब एक इवेंट करने के लिए। दूसरा ये जो सरप्राइज था, इस सरप्राइज ने आकर पूरी मार्केट को हिला दिया है। हमें जो फीलिंग्स आ रही हैं कि आपने ब्लू वर्ल्ड सिटी की हिस्ट्री में वो चीज़ कर दी है जिसको पाकिस्तान के लिए बहुत पहले कर देना चाहिए था, क्योंकि आपने यूथ के लिए, नौजवान नस्ल के लिए और फिर स्टार को ऑन फ्रंट किया कि एक हेल्दी एक्टिविटीज़ की तरफ आएँ, चाहे वो बिजनेस हो चाहे वो इंसानी सेहत हो। सर इस इवेंट का जो कंसेप्ट है शोएब अख्तर इनक्लेव के नाम से, ये कितना टाइम पहले का प्लान था या ये आनन फानन या इसके पीछे एक लंबी स्टोरी? बिस्मिल्लाह, सबसे पहले तो खैर मुबारक जी आपको इस इवेंट का कि आपने ये सारी चीज़ों को नोट किया, देखा। बेसिकली ये सरप्राइज़ हम प्लान कर रहे थे पिछले 6 मंथ से, और आपको पता है कि शोएब अख्तर साहब एक लेजेंड हैं और पाकिस्तान में क्या बल्कि पूरी दुनिया में उनकी एक क्रेडिबिलिटी मौजूद है, और उन्होंने पूरा इसको विज़िट किया, देखा, समझा, अंडरस्टैंड किया, और ग्राउंड बेस्ड रियलिटी की बुनियाद पे जो है ना अल्हम्दुलिल्लाह वो आज हमारे साथ एज ए पार्टनर जो हैं वो शामिल हुए हैं। और मैं समझता हूँ कि स्पोर्ट्स वैली शोएब अख्तर इनक्लेव जो है वो इंकलाब ले आएगा रियल एस्टेट सेक्टर में, ख़ासकर ब्लू वर्ल्ड सिटी के साथ जो जॉइंट वेंचर हुआ है। और जो सबसे अहम चीज़ है जो मैं समझता हूँ कि इस वक्त आप सब लोगों को समझ में आ जानी चाहिए कि डे 1 से लेके आज तक जो ग्राउंड रियलिटी है जिसकी बुनियाद पे ब्लू वर्ल्ड सिटी अल्हम्दुलिल्लाह खड़ा हुआ, ये जितनी भी रोमिंग, जितनी भी चीज़ें खुद हमारे इम्प्लीमेंट करने पे दम तोड़ती जा रही हैं, और अल्लाह के फजल करम से हम हर मंथ, हर रोज़ एक नई अचीवमेंट्स जो है ना वो कर रहे हैं। वो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की फजल करम के साथ साथ आप जैसे दोस्तों का हमारे साथ ताउन है, जो इस बात पे बिलीव करते हैं कि यार जो हम कर रहे हैं, जो हम कह रहे हैं, उसके ऊपर जो है ना अमल दरामद भी हो रहा है। आप किसी भी ब्लॉक में चले जाएँ, चाहे वो ओवरसीज़ का है, चाहे वो स्पोर्ट्स वैली है, चाहे वो जनरल ब्लॉक है, अल्हम्दुलिल्लाह अब वो एक हकीकत बनकर आप सब लोगों के सामने आ चुका है। तो ये सरप्राइज़ जो है बेसिकली आप इस चीज़ को अंडरस्टैंड करें कि एक बहुत बड़ा जो कॉन्सेप्ट है हम सब का, कि हमने अल्हम्दुलिल्लाह एक ऐसा प्रोजेक्ट जो है जो कि एज ए टूरिस्ट बिल्डर सिटी है वो पाकिस्तान में इंट्रोड्यूस करवाया, और आज उसकी गूंज जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह पूरी दुनिया में मौजूद है। और मैं ये समझता हूँ कि आप इस वक्त जो लोग सिर्फ इस में इंतज़ार में बैठे हुए थे कि जिन्होंने ब्लू वर्ल्ड की हकीकत को देख के समझ के फिर लेना था, आज उनके लिए टाइम आ चुका है कि वो ऐसे ओवरसीज़ हज़रात भी, ऐसे पाकिस्तानी कम्युनिटी में जो रियलिटी और यकीन के साथ काम करना चाहते थे, उनके लिए ये इस वक्त टाइम है कि वो आकर जो है ना अभी हमारे साथ जो है ना इस सिग्नेचर विलास का, शोएब अख्तर इनक्लेव का, जनरल ब्लॉक का, ओवरसीज़ का, किसी का भी प्लॉट लेके आप हमारे साथ उस आइकॉन ऑफ सिटी, आइकॉन ऑफ पाकिस्तान का हिस्सा बन सकते हैं, जो बहुत जल्द इस वक्त इंटरनेशनल लेवल पे पूरी दुनिया में मकबूल होने जा रहा है। सर एक तो और बड़ी कामयाबी आज के दिन, बड़ी बात शानदार रही यहाँ पे, पाकिस्तानी क्रिकेट प्लेयर्स ही नहीं है, आपके पास ऑस्ट्रेलियन, श्रीलंका, इंडियन, मतलब मोस्ट ऑफ पूरी दुनिया से आज क्रिकेटर यहाँ पे मौजूद थे, और एक बहुत बड़ी तादाद थी साउथ अफ्रीका से। तो ये जो आपका कंसेप्ट था टूरिस्ट बिल्ड सिटी, तो वो तो यकीन में अल्हम्दुलिल्लाह हकीकत में हमें तो नज़र आ रहा है, और ये वो खूबसूरत हकीकत है जिसका ख्वाब आज से 4 साल पहले देखा गया था, जो इस वक्त पाया तकमील की जानिब रवाना है। सर आपको कैसा फील हुआ कि वो जो ख्वाब आपने देखा कि इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का, और फिर इंटरनेशनल स्टैंडर्ड की सेलिब्रिटीज़ आज यहाँ पे थी, पर्सनल फीलिंग्स क्या थी? देखिए जी, पर्सनल फीलिंग जो है वो मैं समझता हूँ कि पूरी मैनेजमेंट जो है वो बहुत हैप्पी है जब वो कोई किसी चीज़ के ऊपर इम्प्लीमेंट किया जाता है, और अल्लाह पाक के फजल करम से जब हमें कामयाबी मिलती है तो डेफिनेट हम सब खुश भी होते हैं, और हम इस बात पे मज़ीद जो है ना फोकस करते हैं कि हमने इस तरह की कामयाबियाँ जो है ना वो आप लोगों को देनी है, अचीवमेंट्स करनी है, जो कमिटमेंट की है वो पूरी करनी है। देखें, बात ये कि बड़ा छोटा सा आंसर है जो अंडरस्टैंड करने वाला है कि क्या वर्ल्ड लेवल का एक प्लेयर्स जो है, जो कि हम जिनको रावलपिंडी एक्सप्रेस कहते हैं, शोएब अख्तर भाई, वो अगर इस चीज़ को, इस स्पोर्ट्स वैली को और ब्लू वर्ल्ड सिटी के साथ अगर जुड़े हैं, तो इसका मकसद ये है कि ब्लू वर्ल्ड सिटी अल्हम्दुलिल्लाह एक हकीकत बन चुका है, और उसके शोएब अख्तर साहब के साथ जितने भी लोग हैं जो उनको समझते हैं कि ज़ाहिर है उनकी एक फ़ैन फॉलोइंग भी है,
کہ یہ جس پارٹ کا حصہ بننے جا رہے ہیں تو ہم ان کے ساتھ ہوں گے. تو ڈیفینیٹ پوری مینجمنٹ جو ہے نا اس بات پہ خوش ہے کہ اللہ پاک ہم جو کام کر رہے ہیں اللہ پاک اس میں کامیابیاں بھی دے رہا ہے, اور ہمارے ساتھ ایسے لوگ جڑتے جا رہے ہیں جو انٹرنیشنل لیول پر سیلیبریٹیز ہیں. اور جس طرح ابھی ندیم صاحب نے اور سعد صاحب نے ابھی ایک آفر بھی آپ کو دی ہے کہ جی وہ ہمارے پاس جو انٹرنیشنل پلیئرز ہیں انشاءاللہ ان کو ہم ایک سگنیچر ولاز بھی دیں گے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ولازڈ کمیونٹی جو ہے وہ ایلیگنٹس اور ایلیٹ کلاس کی کمیونٹی ہوگی, جس میں سگنیچر ولاز, جس میں آسٹریلین, جس میں انٹرنیشنل کھلاڑیوں کو بھی ہم نے ایک گھر جو ہے وہ ان کو ہم دے رہے ہیں. اور اس کو, اور سب سے اہم چیز یہ کہ جو انڈرسٹینڈ کرنے والی بات ہے کہ یہ اس پروجیکٹ میں شعیب اختر صاحب جو ہے ایز اے پارٹنرز ہمارے ساتھ جوائن ہو رہے ہیں اسپورٹس ویلی میں, شعیب اختر انکلیو میں. یہ نہیں ہے کہ ایز اے برانڈ ایمبیسڈرز جو ہے نا, برانڈ ایمبیسڈر آپ کو پتہ ہے معاہدے ہوتے ہیں اس کے بعد سال چلے جاتے ہیں. تو آپ سمجھ لیجئے کہ ایک اور ستون جو ہے وہ الحمدللہ ہمارے ساتھ جڑ چکا ہے جو بلو ورلڈ سٹی کی کامیابی میں بڑا اہم کردار ادا کرے گا. سر آخری سوال, اب آپ انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ اور انٹرنیشنل پلیئرز کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں اور آپ کو پتہ ہے کہ اوورسیز پاکستانی آپ کو بڑی محبت کرتے ہیں اور ان کی نگاہیں آپ پہ ہوتی ہیں کہ سرفراز صاحب ہمارے لیے کوئی کوشن ضرور رکھیں گے. یہ ولاز اور جو کمرشلز ہیں, اب آپ نے اس میں 6 مرلہ 8 مرلہ 10 مرلہ کنال 2 کنال کے ولاز ہیں. اب جو اوورسیز پاکستانی ہیں وہ اس چیز کی توقع کر رہے ہیں کہ آپ ان کے لیے کوئی پورشن جو ہے وہ سلیکٹ کریں گے, تو ان کو کیا میسیج دیں گے آپ؟ دیکھیں بات یہ کہ جو انڈرسٹینڈ کرنے والی بات ہے, الحمدللہ پاکستانی کمیونٹی نے ہمارے جنرل بلاک, اوورسیز بلاک اور ہر جگہ جو ہے نا پلاٹس لیے ہیں. اب اوورسیز میں بھی جو ہے جو اوورسیز بلاک تھا اس میں اوورسیز والوں نے کنٹریبیوٹ کیا. لیکن اس وقت یہ جو آپ شعیب اختر انکلیو دیکھ رہے ہیں, یہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ پاکستانی جو باہر اوورسیز میں بیٹھے ہوئے ہیں, یو کے میں, یو ایس اے میں اور مڈل ایسٹ میں, ان کے لیے جو ہے نا اس وقت بہت شاندار موقع ہے کہ وہ ایک ایسی شخصیت کے ساتھ جڑنے جا رہے ہیں جس پہ پوری دنیا ٹرسٹ کرتی ہے. اور وہ آپ میں سمجھتا ہوں کہ رائٹ چوائسیز ہے کہ وہ آ کر جو ہے نا ہمارے ساتھ اپنے ولاز کو, اپنے پلاٹس کو جو ہے نا اس اسپورٹس ویلی میں ہمارے ساتھ شامل ہوں. اور ڈیفینیٹ ہم نے ان کے لیے بڑے اچھے مارجن رکھے ہیں, بڑی اچھی آفرز موجود ہیں. وہ ہمارے تمام نمائندگان سے جو ہمارے ریئلٹرز ہیں, ڈیلرز ہیں, ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. وہ ان کو اچھی خاصی اوکٹا مارکیٹنگ سے سر, اوکٹا مارکیٹنگ جو ہے وہ بھی ڈیفینیٹ جو ہے نا اپنے کلائنٹس کو سروس پرووائڈ کر رہی ہے. اور ہمیں خوشی اس بات کی کہ وہ بلو ورلڈ سٹی پہ خاصی توجہ ہے ان کی. اسی طرح جو ہے نا ہمارے جو باہر اوورسیز میں جو ریئل اسٹیٹ ڈیلرز بیٹھے ہوئے ہیں بہت سارے ہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ کام کر رہے ہیں اور جو ہماری نمائندگی کر رہے ہیں, تو ان کے لیے بھی جو ہے نا میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ان کی تعریف بھی کرنی چاہیے. اور بہت جلد جو ہے نا میں الحمدللہ یو کے کا ایک وزٹ کرنے جا رہا ہوں. وہاں پاکستانی کمیونٹی ہے, انہوں نے مجھے دعوت دی ہے اور اس کو جو ہے نا پریزنٹ کر رہے ہیں راجہ حسین صاحب جو ہے ZMJ گروپ کے. اور الحمدللہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم وہاں پر جو ہے نا ایک عید ملن پارٹی جو ہے جس میں یو کے اور سراؤنڈنگ میں جتنے بھی لوگ ہیں وہ آئیں گے, تو ان کے لیے بھی بیسٹ آفرز ہوں گی. اور جو ہماری اگلی کوشش ہے کہ ہم یہاں پر دبئی میں الحمدللہ ہم نے جو آفس اوپن کرنے جا رہے ہیں جن کو شعیب اختر صاحب آپ خود لیڈ کریں گے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ رائٹ چوائس, رائٹ ٹائم, اور بلو ورلڈ سٹی کی حقیقت کو تسلیم کرتے ہوئے اب اس وقت تمام وہ ڈیلرز, کیونکہ میں ان سب کو ہیڈ کر رہا ہوں, تو وہ لوگ جو ہے نا ہم سے رابطہ کر رہے ہیں, ہمیں کہہ رہے ہیں کہ جی ہم آپ کے ڈیلر بننا چاہ رہے ہیں. تو ویلکم ٹو آل جی, انٹرنیشنل لیول پر بھی ویلکم ٹو آل اور پاکستان لیول پہ بھی ویلکم ٹو آل. سر وش یو ویری بیسٹ آف لک. الحمدللہ ہمارا یقین, ہمارے وعدے, ہماری باتیں پایا تکمیل تک پہنچتی ہیں جب آپ کی طرف سے کمٹمنٹس کو آن کیا جاتا ہے. اللہ رب العزت آپ اور آپ کی ٹیم کو کامیاب کرے اور بلو ورلڈ سٹی جو ہے وہ پاکستان کی پہچان یوں ہی بنتا ہے. آمین. بیسٹ آف لک جی. تھینک یو سو مچ سر, جزاک.